खुदा ए खुदा। आज यही अहमदाबाद जमीन पर हमें अपनी एक मुद्दे को रखना है। ये अहमदाबाद जो है ना, आपको बताऊं, यहाँ ये पूरा इंडिया हुकूमत करने वाला, बोलो सुल्तान मुजफ्फर, बोलो कौन सुल्तान मुजफ्फर, उनका इंतकाल हुआ, बोलो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब आए हैं सुल्तान अहमद, बोलो सुभान अल्लाह, जिनका मजार मुबारक हमारे अहमदाबाद में। अरे बोलो ना, हाँ बोलो ना, मैं थोड़ी अहमदाबाद का रहने वाला हूं, बोलो ना। लेकिन मेरे को मालूम है जामा मस्जिद के करीब मानेक चौक में इनका मजार मुबारक है। किनका? सुल्तान अहमद का मजार मुबारक जामा मस्जिद के करीब मानेक चौक में, जो किताबों में लिखा और हमने अपनी आंखों से देखा। सुल्तान बर के वफात होने के बाद सुल्तान अहमद जब तख्त नशीन हुए, देखो उस जमाने के बादशाह, हालांकि सुल्तान अहमद बादशाह बने, अरे बोलो सुल्तान अहमद बादशाह बने, बादशाह उस जमाने का बादशाह बहुत ऊंचा समझा जाता। सुल्तान अहमद बादशाह बने, हुकूमत उनके पास, दौलत उनके पास, अरे मेरे दोस्तों काम करने वाले उनके पास, नौकर उनके पास, हशम और खदम उनके पास। लेकिन सुल्तान अहमद जब बादशाह बने, सबसे पहले सोचा मैं अल्लाह के वली से मुलाकात करूंगा, उनके हाथ पर बैयत करूंगा। चुनांचे इतने बड़े सुल्तान अहमद चले गए और शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैयत हुए। कौन? शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, वो भी तो यहीं पर है ना। अरे बोलो ना, हाँ बोलो ना, हाँ वो भी यहीं पर है ना। ये सुल्तान अहमद जिनका नाम आप यहाँ पर बोर्ड पर देख रहे थे, ये सुल्तान अहमद जो अहमदाबाद के बादशाह बने, उन्होंने अहमदाबाद को आबाद करने से पहले अपने दिल की दुनिया को बनाया। अपना दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने के लिए शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से बैअत हो गए। अच्छा बैत हो गए, अब तो शेख अहमद रहमतुल्लाह अलैह, शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह शेख, बोलो शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह शेख। और ये जो शेख अहमद, ये उनके क्या बन गए? मुरीद, यानी अल्लाह का वली शेख है और बादशाह मुरीद है। एक मर्तबा सुनना, एक मर्तबा ये सुल्तान अहमद जो है ना, सुल्तान अहमद यानी अहमदाबाद के बादशाह, वो अपने शेख को क्या बोलते? शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से क्या कहते हैं? मेरे को मालूम है आप तो हजरत खिजर से बहुत मुलाकात करते हो, और हजरत खिजर के बारे में लिखा है, या तो पहले वो नबी थे, बाद में अल्लाह ने उनको कयामत तक के लिए वली बना दिया। तो शेख अहमद सुल्तान यानी सुल्तान अहमद जो बादशाह है, वो अपने शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से कहते हैं, मेरे पीर और मेरे शेख, मुझे मालूम है आप तो रोजाना हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात करते, कभी मेरी भी तो मुलाकात करा दो। यानी बादशाह सुल्तान अहमद मांग रहा है, शेख अहमद खट्टू से मांगता है कि तू तो अल्लाह का वली है, तुम तो रोजाना हजरत खिजर से मुलाकात करते हो, कभी मेरी भी तो मुलाकात करा दो। हजरत शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने कहा ऐसे थोड़ी मुलाकात हो जाएगी भाई, हजरत खिजर से ऐसे थोड़ी मुलाकात हो जाएगी, जब वो आएंगे मैं उनको पूछूंगा, अगर वो इजाजत दे देंगे तो तुम्हारी मुलाकात हो जाएगी। अब शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत खिजर से पूछा कि ये जो सुल्तान अहमद है, बादशाह है, ये आपसे मुलाकात करना चाहता है। शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, समझना, उन्होंने हजरत खिजर से पूछा कि हजरत आप तो वली है और मालूम नहीं आप कितने बड़े हैं, लेकिन यहाँ का बादशाह सुल्तान अहमद आपसे मुलाकात करना चाहता। हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा वो सुल्तान अहमद बादशाह को कह दो पहले 40 दिन इबादत करे, दिल साफ होगा तो अल्लाह वाले से मुलाकात हो जाएगी। दिल साफ होगा तो अल्लाह वाले से, यहां तो कोई भी अल्लाह वाला आते जाके फट करके मुलाकात कर लेता, सोचता नहीं कि कितने पाप करके आया हूं। और आपको सही बताऊं, अल्लाह वालों को अल्लाह ने वो ताकत दी है, कोई गुनाह करके आता है उसके दिल में पता चल जाता है कि ये गुनाह करके आया। वो अलग बात है कि वो छुपा देता है, इसलिए कि पैदा करने वाला खुदा भी तो छुपा देता है। तो हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शेख अहमद खट्टू से कह दिया कि सुल्तान अहमद को कह दो 40 दिन इबादत करे, उसके बाद मेरे पास आए। अच्छा 40 दिन इबादत किया सुल्तान, यहाँ के बादशाह सुल्तान अहमद ने इबादत की, 40 दिन इबादत की। 40 दिन इबादत करने के बाद कहा, शेख अहमद खट्टू से कहा अभी बोलो ना, हजरत खिजर से बोलो 40 दिन एक चिल्ला हो गया, मैंने इबादत की, बोलो ना मुलाकात हो जाए। हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जब बात आई तो कहा नहीं, अभी भी दिल बना नहीं है, और 40 दिन इबादत करो, और 40 दिन इबादत करो। अरे बादशाह है, सुल्तान अहमद बादशाह है, फिर 40 दिन इबादत में लग गए। सुल्तान अहमद फरमाते मेरे रब की कसम, मैं 40 दिन ऐसी इबादत किया, ऐसी इबादत किया कि मेरे नबी की कोई सुन्नत मुझसे छूटी नहीं और गुनाह के बारे में कभी सोचा भी नहीं। कितने दिन हो गए इबादत के? कितने दिन हो गए? 80 दिन हो गए। अब आए शेख अहमद खट्टू के पास आए, अपने शेख के पास आए, हजरत अब तो मेरी मुलाकात करा दो, अब तो हजरत खिजर से मुलाकात करा दो। ये गए, हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा ना अभी भी नहीं। हजरत खिजर ने फरमाया पहले चिल्ला कबूल हो गया, दूसरा चिल्ला कबूल हो गया, अब सुल्तान अहमद को कह दे
ایک اور چلا لگا لے, اللہ اس کے دل کو بدل دے گا, اور وہ دل میں صرف اللہ ہی اللہ ہوگا, وہ دل میں صرف اللہ ہی اللہ. اور ایک چلا سلطان احمد نے عبادت عبادت, کتنے دن ہو گئے؟ 120 دن. پورا مجمع بولے گا میرے ساتھ میں, 120 دن گزارے سلطان احمد بادشاہ نے, جن کا نام ابھی آپ نے پڑھا. پڑھنا بہت آسان تھا, ارے میرے جیسے کو سیکھنا سکھانا بہت آسان تھا, لیکن کاش کہ کوئی سلطان احمد کی طرح کھڑا ہو جائے. 120 دن تک مسلسل عبادت ہے, ریاضت ہے, مجاہدہ ہے, سنتوں کی پابندی ہے, نمازوں کا اہتمام ہے, گناہوں سے دوری ہے. کتنے دن گزر گئے؟ 120 دن کے بعد اپنے حضرت کے پاس گئے. حضرت 120 دن ہو گئے, اب حضرت خضر ملاقات کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ شیخ احمد کھٹو جب حضرت خضر کے پاس گئے, کچھ پوچھتے اس سے پہلے حضرت خضر نے کہا بلا لو سلطان احمد کو, بلا لو, اللہ نے اس کے دل کی دولت کو بدل دیا ہے, اللہ نے اس کے دل کی دنیا کو بدل دیا ہے. اب آئے, بولو یہاں کے بادشاہ کون؟ سلطان احمد. ابھی تو یہاں بنا بھی نہیں تھا کچھ, سلطان احمد آئے. پورا مجمع بولے گا ساتھ میں, کون آئے؟ سلطان احمد آئے. حضرت خضر علیہ السلام, اب تو حضرت خضر علیہ السلام کے پاس آئے, دل کی دنیا بدل گئی ہے, دل میں صرف اللہ ہی اللہ ہے. اب حضرت خضر کے بالکل قریب ہو گئے, اور قریب ہو کر کیا کہا حضرت خضر سے کہا, اے خضر آپ تو اللہ کے ولی ہے, آپ مجھے بتاؤ مجھے کیا کام کرنا چاہیے, مجھے کام کیا کرنا چاہیے؟ سننا حضرت خضر علیہ السلام نے کیا فرمایا, اے سلطان احمد, بولو حضرت خضر نے فرمایا اے سلطان احمد, یہ سابرمتی دریا, اس کے پاس پہلے ایک بہت بڑا علاقہ تھا, اور اس علاقے کا نام تھا بادآباد. بولو کیا نام تھا؟ بادآباد. یہ سابرمتی دریا کے قریب میں ایک بہت بڑا علاقہ تھا جہاں لوگ بڑے خوشحال تھے, اس کا نام تھا بادآباد. حضرت خضر نے کہا پھر اللہ کی طرف سے معلوم نہیں کیا حالات آئے, وہ علاقہ اجڑتا گیا, اب جنگل ہو گیا, ویران ہو گیا. حضرت خضر نے کہا میرے دل کی تمنا ہے سلطان احمد تو کھڑا ہو جا اور اسی علاقے میں چلا جا, سابرمتی کے قریب میں چلا جا, جہاں پہلے بادآباد تھا وہ اجڑ گیا, جا وہاں چلا جا, اور میں کہتا ہوں اس کا نام احمد آباد رکھ دینا, اس کا نام احمد آباد رکھ دینا. سلطان احمد نے ارادہ کیا کہ میں وہاں پہ بنا دوں گا پورا شہر, ارے اللہ نے بادشاہ بنایا, میں شہر بنا دوں گا. اور حضرت خضر سے وعدہ کیا, آپ نے جو احمد آباد نام کہا نا وہی نام میں رکھوں گا. حضرت خضر کے چہرے کا رنگ بدلا, کہا میں نے احمد آباد ایسے ہی تھوڑی کہا, تم اکیلے نہیں بناؤ گے, 4 احمد مل کر یہ علاقہ بنائیں گے. بولو سبحان اللہ. کتنے احمد مل کر یہ علاقہ بنائیں گے؟ 4. پھر بولو کتنے مل کر بنائیں گے؟ اس لیے کہ حضرت خضر نے کنڈیشن رکھی, 2 کنڈیشن رکھی. ایک کنڈیشن یہ رکھی کہ سابرمتی کے قریب میں جو پہلے بادآباد تھا جو اجڑ گیا, ویران ہو گیا, حضرت خضر نے 2 شرطیں رکھی. سلطان احمد تم وہاں پہ شہر بناؤ گے, مگر میری 2 شرط ہے, 4 احمد نام کے مل کر بنائیں گے, 4 آدمی بنائیں گے جن کا نام احمد ہوگا, اور وہ ایسے 4 ہونے چاہیے جن کی فرض نماز تو دور کی بات, عصر کی 4 رکعت سنتیں بھی کبھی نہ چھوٹی ہو. 2 شرطیں ہوگی. ایک تو بنانے والے کتنے آدمی ہوں گے؟ 4 کا نام کیا ہونا چاہیے؟ احمد. کیا نام ہونا چاہیے؟ آواز نہیں آ رہی ابھی بھی, کیا نام ہونا چاہیے؟ احمد. اور دوسری شرط ہے کہ ایسے ہونے چاہیے کہ بالغ ہونے کے بعد سے ان کی عصر کی 4 رکعت سنتیں, ہم عصر کی 4 فرض پڑھتے, اس کے اوپر 4 سنتیں, وہ سنتیں کبھی نہ چھوٹی ہو. اب سلطان احمد نکلے ڈھونڈنے کے لیے. بھائی حضرت خضر نے تو کہہ دیا 2 شرط کے 4 احمد ملیں گے تو شہر بنے گا, باقی شہر بننے والا نہیں. اب سلطان احمد ڈھونڈنے پورے یہ گجرات کے علاقے میں گئے. الحمدللہ بولو 2 احمد مل گئے, ایک قاضی احمد مل گئے, ایک ملک احمد مل گئے. بولو سبحان اللہ. ایک قاضی احمد رحمت اللہ علیہ مل گئے, ایک ملک احمد رحمت اللہ علیہ مل گئے, پھر کوئی تیسرا احمد نہ ملے. اب سلطان احمد پریشان. ایک دن حضرت خضر کے پاس آئے, آپ نے کہا تھا 4 آدمی ڈھونڈنا اور 4 کا نام احمد ہونا چاہیے. سلطان احمد نے روتے کہا خضر, ایک خضر اللہ کے ولی, میں پورے گجرات میں گھوم گیا, مجھے 2 احمد تو ملے, قاضی احمد ملا, ملک احمد مجھے ملے, 2 بزرگ ملے جن کی عصر کی کبھی 4 رکعتیں سنتیں بھی چھوٹی نہیں ہے, لیکن دوسرے 2 احمد نہیں ملتے. حضرت خضر نے مسکرا کر کہا دوسرے 2 احمد نہیں ملیں گے, وہ تو یہیں پہ ہے, وہ تو یہیں پہ احمد. تو کہا کون؟ تو کہا ایک آپ. تو کہا میں. سلطان احمد نے کہا میں. کہا ہاں, تمہاری کہاں عصر کی سنتیں قضا ہوئی ہے؟ تو روتے کہا میری بھی عصر کی سنتیں کبھی قضا نہیں ہوئی, لیکن میں اس کا اہل نہیں. کہا اہل نہیں, 120 دن جو عبادت کی اور اللہ کے ولی کے ہاتھ میں دیا, ہم نے تمہیں بھی ولی بنا دیا ہے.
अल्लाह ने तुम्हें वली बना। तो एक सुल्तान, और फिर इन्होंने कहा हाँ अब मैं चौथा समझ गया। तो हजरत खिजर मुस्कुराने लगे, समझ ही जाओगे ना, जब मुरीद बना तो शेख क्यों नहीं बनेगा, उन्होंने तो तुमको बनाया है। तो चौथे अहमद कौन? शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह। ओ सुल्तान अहमद ने जोर से कहा अल्लाहू अकबर, मैं अब साबरमती के दरिया के करीब एक शहर बनाऊंगा। पहली शर्त भी पूरी हो गई, दूसरी शर्त भी पूरी हो गई। आपकी पहली शर्त थी 4 आदमी मिलेंगे जिनका नाम अहमद होगा। मुझे काजी अहमद रहमतुल्लाह अलैह मिल गए, मलिक अहमद रहमतुल्लाह अलैह मिल गए, मैं सुल्तान अहमद और मेरे शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, 4 अहमद मिल गए। और चारों ऐसे जिनकी असर की सुन्नत है कभी कज़ा नहीं हुई। मेरे दोस्तों, अहमदाबाद की अब संग बुनियाद वो जिल कादा का महीना था और 7वीं तारीख थी और सन 813 हिजरी थी। आपको नहीं मालूम होगा ना? अहमदाबाद में रहते कौन है? मेरा भी घर बना दे भाई, अहमद नाम है, वैसा नहीं हूं भाई, 4 के बीच में खोटा सिक्का चल जाएगा ना। जिलकादा की 7वीं तारीख, मौलाना अंजुम साहब नोट करें, जिलकादा की 7वीं तारीख सन 813 हिजरी में 4 अहमद जमा हुए और उस जमाने में संग बुनियाद अहमदाबाद के शहर को शुरू करना है, अहमदाबाद की बुनियाद को रखना है। उस जमाने में, आजकल कैसा होता मालूम, आपने देखा होगा संग बुनियाद के लिए क्या करते हैं, वो कॉन्ट्रैक्टर आता है, आर्किटेक्ट आता है, यूं चौक से निशान बनाता है, सब लोग कुल्हाड़ी लेते और कुल्हाड़ी लेकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके उसको खोदते। उस जमाने में ऐसा नहीं होता, संग बुनियाद के लिए एक बड़ा गड्ढा बनाया जाता था और चादर को बिछा दिया जाता। जब चादर बिछाई जाती तो कहते अल्लाहू अकबर, अब यहां पर शहर की बुनियाद रखेंगे। लेकिन इस शहर की बुनियाद रखने के लिए जब खड्डा बनाया गया और जब चादर रखने का वक्त आया तो चारों अहमदों ने एक एक सिरे को पकड़ लिया। बोलो सुभान अल्लाह। वो क्या मंजर होगा मेरे प्यारों, ये अहमदाबाद का क्या मंजर होगा। एक सिरे की तरफ नजर करो तो मलिक अहमद नजर आते हैं, दूसरे सिरे की तरफ देखो तो काजी अहमद नजर आते हैं, तीसरे सिरे की तरफ देखो तो हमारे सुल्तान अहमद नजर आते, और चौथे सिरे की तरफ देखो तो आलिम रब्बानी शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह नजर आते। चारों सिरे से चादर को अब चले, चादर लेकर चले, चादर लेकर चले और अल्लाह का नाम लेकर अल्लाहू अकबर बोलो, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाह बड़ा, अल्लाह बड़ा। अब वो चादर लेकर जा रहे, अभी समझो कि वहां पे वो रखा हुआ है, पूरी डिजाइन बनी हुई है और वहीं पे जाके चादर को रखना है। तो जो अल्लाह के सबसे बड़े वली कौन? शेख अहमद, जिनका मजार मुकद्दस सरखेज में जिनका मजार मुकद्दस, बोलो शेख अहमद। उन्होंने अचानक चादर का सीधा छोड़ दिया। अरे चादर पकड़ के चारों जा रहे थे, अचानक एक अल्लाह के वली ने चादर का सीधा छोड़ दिया। तो काजी अहमद, मलिक अहमद और ये सुल्तान अहमद, हजरत हजरत कहां जा रहे हो? कहा ठहरो ठहरो, मैं जरा मुलाकात करके आता। वो तीनों कहते हमने देखा एक सफेद दाढ़ी वाले बूढ़े कोने में खड़े थे, ये उनके साथ मुलाकात कर रहे और ये कह रहे हम चादर पकड़ के खड़े, अभी आएंगे, अभी आएंगे, अभी आएंगे। अरे घंटे गुजर गए, आ नहीं रहे। अब ये तीनों के तीनों सोचने लगे, मलिक अहमद, काजी अहमद और सुल्तान अहमद, कि शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह नहीं आ रहे। बड़ी देर के बाद शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह आए, जैसे चेहरे पे नूर था। कहा चलो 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 चादर उठाओ। तो उन्होंने कहा आप ही ने तो देर कर दी, कब से हम लोग खड़े हैं। तो कहा नहीं नहीं चलो चलो चादर लेकर चलो। अब चादर को वहां पे रखा और ये चारों अल्लाह के वली ने जो मांगा होगा, दुआ करो अल्लाह ये शहर में हमको नसीब फरमाए, और जो सुकून मांगा होगा अल्लाह हमें अता फरमाए, जो राहत मांगी होगी अल्लाह हमको अता फरमाए। चारों बुजुर्गों ने बहुत देर तक दुआ मांगी। जब दुआ मांग के फारिग हो गए तो काजी अहमद, मलिक अहमद, सुल्तान अहमद, तीनों ने पूछा शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से पूछा वो कौन थे, वो बुजुर्ग कौन थे जो आप चादर छोड़ के चले गए? तो फरमाया हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे, वही हजरत खिजर अलैहिस्सलातु। कहा आपने बहुत देर तक बात की, कहा बातें तो बहुत देर तक की, लेकिन एक जुमला सुनाऊंगा। हजरत खिजर ने अपनी जुबान मुबारक से कहा जाओ चारों अहमद जाओ, जाओ चारों अहमद जाओ, आज चादर बिछा दो, चादर बिछा दो, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ होगी। और हजरत खिजर ने कहा अल्लाह की कसम ये शहर बहुत बड़ा अजीमुशान शहर होगा, यहाँ अल्लाह के दीन का चर्चा होगा, हाफिजों की जमात होगी, कारियों की जमात होगी, उलमा की जमात होगी, अल्लाह इस शहर को दीन से आबाद कर देगा। इसीलिए मेरे दोस्तों मिरात अहमदी नाम किताब में लिखा है कि जब हमने ये सारा मंजर बयान किया, वो काजी अहमद अपने जमाने के बुजुर्ग हैं जिनका पट्टन के उलमा में आज भी शुमार होता है। मलिक अहमद जिनका मजार मुबारक आज भी अहमदाबाद में कालूपुर में है, और सुल्तान मरकज के पास, और सुल्तान अहमद इनका मजार मुबारक जामे मस्जिद के करीब मानेक चौक में और सरखेज में। इन सब के वलियों का वली शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह है।
اور میرے دوستوں میرات احمدی میں لکھا ہے, یہ سارا واقعہ بیان کرنے کے بعد کتاب کا نام دیتا ہوں میرات احمدی, اس میں لکھا ہے کہ لوگوں نے جب یہ سنا, یہ چرچے سنے کہ ایک چادر کا سیرا قاضی احمد کے ہاتھ میں تھا, ایک چادر کا سیرا ملک احمد کے ہاتھ میں تھا, ایک چادر کا سیرا سلطان احمد کے ہاتھ میں تھا, ایک چادر کا سیرا شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں تھا, جن کی کبھی عصر کی سنتیں بھی قضا نہ ہوئی. لوگوں نے کہا اس کا نام بھلے حضرت خضر نے احمد آباد رکھا, لیکن کتابوں میں لکھا اسے زینت البلاد کہہ دو, پورے دنیا کی خوبصورتی کہہ دو, اور اسے کہہ دو عروس المملکہ, پورے حکومت کی دلہن نظر آئے گی تو احمد آباد شہر نظر آئے گا. میرے دوستو جن کا نام آپ نے یہ بورڈ پر دیکھا, سلطان احمد رحمت اللہ علیہ, آج بھی اپنے مزار مبارک میں نہ جانے کیسا تڑپتے ہوں گے, اور وہ تڑپانے والے ہمیں. یہ سلطان احمد نے احمد آباد میں حکومت کی, بولو نا, احمد آباد میں 32 سال 6 مہینہ اور 22 دن, لکھو اسے, 32 سال 6 مہینہ 22 دن حکومت کی. لیکن میرے پیاروں, قسم کھانے والوں نے قسم کھا کر کہا پورے احمد آباد میں, پورے گجرات میں انصاف کا وہ ڈنکا بجایا, انصاف کا وہ ڈنکا بجایا کہ پوری زندگی میں کبھی کسی کو ناحق مارا بھی نہیں ہے, کسی کو گالی بھی نہیں دی ہے, کسی کو دھکا بھی نہیں دیا. بادشاہ تھے, بادشاہ تھے. آج ہمارے پاس تھوڑی حکومت آ جائے, 4-5 آدمی ہمارے انڈر میں کام کرے تو تیری ماں کی اور تیری بہن کی, اور یہ نہیں بولے تو, اور بولے نہیں گالی مت دے, نہیں یہ تو گالی سے سمجھیں گے, تو کس سے سمجھے گا, گالوں سے سمجھے گا. تو اتنا ہوشیار ہو گیا. میں صحیح کہہ رہا ہوں, غلط نہیں کہہ رہا ہوں. ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے, بولو آج آوارہ گردی ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے اس شہر میں, ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. اور شیخ احمد رحمت اللہ علیہ, آج جن کا مزار مانک چوک میں, سلطان احمد رحمت اللہ علیہ, میرے دوستو وہ بادشاہ ہے. 32 سال حکومت کرنا کوئی آسان نہیں, اور میں نے پوری بات آپ کو بتائی. 32 سال 6 مہینے 22 دن سلطان احمد نے یہاں پر اسلام کا پرچم لہرایا, ایمان کا پرچم لہرایا, لا الہ الا اللہ کا پرچم لہرایا. کبھی کسی کو مارا نہیں, کسی کو گالی نہیں دی, کسی کو دھکا نہیں دیا. آج اسی زمین پہ بیٹھ کے ہم لوگ ایک دوسرے کو گالی دیتے ہیں, ہمیں ایک دوسرے عالموں پر کیچڑ اچھلتے ہیں. آج ہم جماعت میں تقسیم ہو جاتے ہیں. کیا سلطان احمد نے احمد آباد کو اسی لیے بنایا تھا کہ زنا کرنا؟ ارے بولو نا, کیا سلطان احمد نے اسی لیے بنایا تھا کہ احمد آباد میں زنا کرنا, اپنے واٹس ایپ پہ جا کے ہزاروں کی غیبت کرنا, واٹس ایپ پہ جا کے ہزاروں پہ تہمتیں لگانا؟ ارے سلطان احمد نے احمد آباد کو اس لیے بنایا تھا کہ سود کا بازار کرنا. سلطان احمد نے احمد آباد کو اس لیے بنایا تھا کہ فیس بک پہ جا کے ننگی لڑکیوں کو چھیڑنا. کیا کر رہے ہیں میرے دوستو؟ مکرم سامعین, میرا چینل فیضان فاروق بھائی سائیکل والے, جس سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں, جو تقریباً 1.5 سال سے جاری و ساری ہے, جس پر میں مشہور علماء کرام کے بیانات, قرات اور نعت پاک اپلوڈ کرتا ہوں. آپ لوگوں سے مزید گزارش ہے, آپ اسے سبسکرائب کریں, لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. اس سے میرا موٹیویشن بڑھتا ہے اور مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کو میرے اپلوڈ کی ہوئی ویڈیوز پسند آ رہی ہیں. مکرم سامعین, معزز ناظرین, جو حضرات اپنے ایڈورٹائزمنٹ, بیانات, قرات اور نعت پاک کی ویڈیوز میرے چینل کے ذریعے اپلوڈ کرنا چاہتا ہو, وہ میرے موبائل نمبر پر کانٹیکٹ کریں. موبائل نمبر آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہے. مزید آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ آپ اس چینل کی پے ممبرشپ بھی حاصل کر سکتے ہیں. آپ نیچے دیے گئے جوائن بٹن کو دبائیں, اس سے آپ کو پے ممبرشپ مل جائے گی, تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو اور دارین کی سعادت آپ کو بھی نصیب ہو اور میرے لیے کام کرنا مزید آسان ہو جائے. مکرم سامعین, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو دارین کی خوشیاں عطا فرمائے, سعادتیں عطا فرمائے اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ حافظ.